खबर शामिल करना से हैदराबाद में नालेवारी बिल्डर्स तंजीम एसोसिएशन ऑफ बिल्डर्स एंड डेवलपर्स ऑफ पाकिस्तान आबाद सब रीजन हैदराबाद जे वाइस चेयरमैन जुल्फकार फारूकी ऑनर सेक्रेटरी काशिफ शेख आबाद रीजन कमेटी जे लजपत खट्टी CEC मेंबर सईद चौहान तरफ़ां जमखाना इलेक्शन 2024 जूने जो ग्रुप पैनल जे कामयाब उम्मीदवार अब्दुल्ला जान मेमन जे मान कामयाबी मानण खटण जी ख़ुशीअ में आबाद रीजन ऑफिस हैदराबाद में एक शानदार आजियाने जी तकरीब मुनक़द कई वई। तकरीब जी शुरुआत तलावत पाक सां कई वई, जॾहिं त तकरीब में आबाद जे मेंबर नईम फारूकी जे भाउ जे वफ़ात ते दुआ पिणु घुरी वई, जॾहिं त आबाद जे वाइस चेयरमैन जुल्फकार फारूकी ऑनर सेक्रेटरी काशिफ शेख राजा राहील मेमन एजाज़ अहमद काज़ी ऐं ॿियनि केतिरनि ई तकरीब में आयल महिमाननि अब्दुल्ला जान मेमन खे लोंगी ओढ़ाए गुलनि जा हार पाराए गुलदस्तो पिणु पेश करे मुबारकबाद ॾिनी वई। जॾहिं त आजाणी जी तकरीब जी कार्रवाई एजाज़ अहमद काज़ी हलाई। आजाणी जी तकरीब खे आबाद जे वाइस चेयरमैन जुल्फकार फारूकी शुक्रिया अदाई आबाद जे ऑनर सेक्रेटरी काशिफ शेख समेत ॿियनि पिणु पंहिंजे पंहिंजे ख़्यालनि जो इज़हार पिणु कयो। मैं फकत एक खास को दावत खिताब देने जा रहा हूँ। वो हमारे आबाद का असासा है, नहायत इंटेलिजेंस, खूबसूरत, हर महफिल को सजाने वाला, हर इदारे की जान, हमारी आबाद की पहचान, हमारे वाइस चेयरमैन जुल्फकार अली फारूकी साहब आए और अपने खिताब। सबसे पहले तो तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया हमारी दावत पे आबाद ऑफिस को इज्जत बख्शने के लिए। काजी साहब हर जगह तारुफ इतना भारी करा देते हैं कि फिर बात मुझे उसी हिसाब से करनी पड़ती है। हमारे मोहतरम दोस्त सईद चौहान साहब ने और जुल्फकार चौहान साहब ने, अस्सलाम वालेकुम जी, जुल्फकार साहब ने एक तरतीब दी थी, एक इवेंट ऑर्गेनाइज किया था अब्दुल्ला जान साहब और एक और साहब के ऑनर में जिमखाना के इलेक्शन कैंपेन के हवाले से। तो मैंने वहाँ पे कुछ बात की थी। मैंने कहा था ये जो जितने भी क्लब्स हैं, ख़ास तौर पे जिमखाना हैदराबाद का हो या मुल्क के दूसरे हिस्सों में, ये ब्रिटिश एरा की हमें याद दिलाते हैं। ये गोरा साहब ने इस्टेब्लिश किए थे और बेसिकली ये एक जेंटलमैन जो सोसाइटी के लोग होते थे, जो सोसाइटी की क्रीम होते थे, उनको गेट टुगेदर अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करने का एक जरिया बुनियादी तौर पे जिमखानास थे। दर्शक के हवाले से यही रहा कि इनसे जो भी जिम्मेदारियां हैं, अच्छे भी हरम उस जगह का मेंबर्स की नज़र इतनी हमारी सोसाइटी क्योंकि थोड़ी सी अजीब कंफ्यूज्ड सोसाइटी है, बहुत सारी चीज़ों की डेफिनेशंस हमें जो है वो क्लियर नहीं है। मिसाल के तौर पे अभी आपके सामने मैं अगर इस्तेलाह इस्तेमाल करूं इंटरेस्ट, तो आप में से हर आदमी अपना अपना तर्जुमा करेगा उसका, डिसएग्री करने का राइट रखते हैं। और अगर ये मामला में सच्चे हैं तो फिर ये थॉरो जेंटलमैन है। अब्दुल्ला अल्हम्दुलिल्लाह थॉरो जेंटलमैन की जो कसौटी है उसमें पूरा उतरता है या नहीं उतरता, उसके लिए हम पाम को देखेंगे। वहाँ जो काम माशाल्लाह इन तीनों चारों दोस्तों ने मिलकर किया है, उसमें हमें पता है कि अब्दुल्ला का रोल क्या है। उसकी बुनियाद पे हम जज करेंगे और असेस करेंगे कि अब्दुल्ला भाई एक थॉरो जेंटलमैन है या नहीं है। और आप सब यहाँ आए हैं, ये इस बात की दलीलें दी हैं। He is one of the thorough, and we are pleased that he is a business doing community of platform much bigger and served as a launching pad for him. इनकी काबिलियत, इनकी कमिटमेंट, इनके साथ मिलके अब्दुल्ला के ऑनर में ऑर्गेनाइज कर, और हमारी दुआएं हैं इनके लिए कि ये कामयाब रहें अपनी ज़िंदगी के तमाम खैर के कामों में, चाहे वो वाम बिल्डर्स से वाबस्ता हो, चाहे वो हैदराबाद जिमखाना के हवाले से हो या किसी भी और हवाले से हो। और आप सबका बहुत शुक्रिया हमारी दावत पे तशरीफ लाने का। थैंक यू। जॾहिं त आजाणी जी तकरीब जे मोर ख़ास मेहमान अब्दुल्ला जान मेमन आख़िर में पंहिंजे सदारती खिताब कयो। मैं जिस महबूब शख्सियत को बुलाने जा रहा हूँ इस महफिल के रूहनुमा, जिसके लिए शाह अब्दुल लतीफ़ भिटाई ने कहा है, माण्हू सब न सुहिणा, पखी सब न हंज, कंहिं कंहिं माण्हू मंझि अचे पोइ बहार जी।
اور استاد نصرت فتح علی خان نے جس کے لیے خوب کہا ہے دوستوں کے درمیان وجہ دوستی ہے تو ہماری اس محفل کی شان عبداللہ جان آئے اور اتنے بھاری شعر انہوں نے پڑھے ہیں یار، استقبال کھڑے ہو کے کرنا چاہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں بتا دوں کہ میں بہت اچھا مقرر اسٹیج پہ نہیں ہوں، ڈرائنگ روم میں بہت اچھی باتیں کر لیتا ہوں، تو میرے الفاظ ٹوٹیں گے بھی اور میں اٹک بھی ہوگی تو براہ کرم وہ میرا نابالغ ہونا اس شعبے میں وہ آپ تسلیم کر لیجئے گا اور معاف کر دیجئے گا. ہم سمجھ جائیں گے آپ کیا بولنا چاہ رہے ہیں. بڑی مہربانی. اچھا، سب سے پہلے میں آپ تمام دوستوں کا، بھائیوں کا، ساتھیوں کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں. یہ تقریب جو آج آپ نے رکھی ہے یہ عکاس ہے ان دنوں کی. مجھے یاد ہے جب یہ چھوٹا سا ایک اسپین تھا 5-10 دن کا، جب ہم نے کیمپین اسٹارٹ کی تھی تو میں کہیں بہت کم لوگوں کی تک میں خود پہنچ سکا، لیکن میں اگر کہیں پہنچتا تھا لطیف آباد میں تو مجھے وہاں سے آواز آتی تھی کہ یار بھائی آپ کے لیے تو سلیم الدین بھائی نے بھی کہا ہے، آپ کے لیے کاشف بھائی نے بھی کہا ہے. اور اس طرح کئی جگہوں سے مجھے کہا کہ یار آفتاب بگڑوں نے تو ہمارا جینا آرام کر دیا ہے بھائی. بہت جگہوں میں کس کا نام لوں. سعید بھائی نے بہت احسان کیا، آؤٹ آف دا وے جا کر انہوں نے جس طرح ایک تقریب رکھی، حالانکہ یہ کلب کی پولیٹکس میں کئی سالوں سے ایکٹیو ہیں. انہوں نے اپنے گروپ کو چھوڑ کے، اپنے تمام ساتھیوں کو چھوڑ کے جس طرح مجھے عزت دی، میں تہہ دل سے گزار ہوں. مطلب مجھے سمجھ نہیں آتا کہ یہ جو بوجھ آپ لوگوں نے جو پیار دکھایا ہے، بہرحال یہ اتر تو نہیں سکتا، یاد رکھیں گے انشاءاللہ جب تک ہیں. جو محبت ملی اس کیمپین میں، اس پورے پروسیس میں جو آپ لوگوں کی محبت ملی، ایمانداری کی بات ہے کہ وہ اثاثہ ہے، وہ اس جیت سے بڑی ہے کہ جس طرح آپ لوگوں نے، آپ بھائیوں نے، آپ ساتھیوں نے اپنا پیار دکھایا، وہ سب سے اہم ہے. بڑی مہربانی ایک دفعہ پھر آپ لوگوں کی. اب جہاں تک بات ہے حیدرآباد جم خانہ میں امپرومنٹ لانے کا، تو میں آپ سے یہ ضرور وعدہ کر سکتا ہوں کہ میں اپنے حصے کا کام ضرور کروں گا. مجھے نہیں پتا کہ وہاں پر جو لوگ اکثریت سے جیت کر آئے ہیں، جو مین پوزیشنز پہ جیت کر آئے ہیں، وہ کس طرح اس جم خانے کو چلانا چاہیں گے، لیکن ان سے ریکویسٹ ضرور کرتے رہیں گے کہ بھئی جم خانہ ہے جس کو ہم اپنا دوسرا گھر کہتے ہیں، اس کو دوسرا گھر بنانے کی کوشش کیجیے. یہ جو باتیں قائد محترم نے کی، فاروق صاحب نے، تو یہ تمام باتیں وہی ہیں جو ہم سب پچھلے کتنی مدت سے کرتے ہوئے آ رہے ہیں، اور انشاءاللہ بالکل کوشش کریں گے کہ جم خانہ حیدرآباد کو اپنا دوسرا گھر بنائیں. میرے پاس الفاظ نہیں ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہا کہ میں کہاں سے شروع کروں، کہاں سے ختم کروں، لیکن یقین کریں کہ میرے دل میں آپ سب لوگوں کے لیے بہت احترام ہے. میں کس کا نام لوں، مطلب مجھے نجم بھائی، عبید بھائی، فاروق بھائی، افتخار کا بے خود ہو کر وہ جھومنا، یہ سب چیزیں یہ بہت سے آپ کی یاد ہے. یہ ایک شہر کے جم خانہ الیکشن، ایک سچی بات یہ ہے کہ حالانکہ میں بالکل بہت نو حالت تھا جم خانے میں. مجھے کسی دوست نے فون کیا تقریباً 5 بجے جب الیکشن والے دن کہ کیا لگ رہا ہے. میں نے کہا یار لگ یہ رہا ہے کہ اگر دوستوں کے کہنے پر ان لوگوں نے ووٹ دیے تو میں ہوں گا 3000 میں سے 2700، اور مجھے باقی ایسے لگ رہا ہے کہ میں ساؤتھ افریقہ میں کھڑا ہوں. میں جم خانہ کا کوئی اچھا کرتا نہیں تھا، میں کوئی ریگولر وزٹر نہیں تھا. میرا تو جب اس دفعہ میں فیس جمع کرانے گیا تو وہ سلیم بھائی کہہ رہے تھے کہ یہ بیچارہ ہر سال آتا ہے، فیس جمع کراتا ہے، پھر الیکشن دن آتا ہے. تو میں سچی بات ہے ایسا لکھا نہیں تھا. مجھے کوئی بہت زیادہ لوگ وہاں جانتے نہیں تھے، لیکن آپ سب لوگ میرا جس تعارف جو آپ نے لوگوں کے ساتھ کرایا اس کا نتیجہ رزلٹ کی صورت میں ہمیں ملا ہے. تو آپ سب لوگوں کی بڑی مہربانی. ذوالفقار بھائی آج کی یہ پر رونق خوبصورت تقریب رکھنے پر ایک مرتبہ پھر آپ کی بہت بڑی مہربانی، اور زندہ باد انشاءاللہ ساتھ رہیں گے، مل کے جیئیں گے. تھینک یو.
नाज़रीन खे ॿुधाईंदा हलूं त तक़रीब में कमर ज़मान मेमण, राजा राहिल मेमण, एजाज़ अहमद काज़ी, फारूक शेखानी, आफ्ताब अबड़ो, वज़ीर अबड़ो, इफ्तिखार शेख, रज़ाक शेख, सलीमदीन कुरैशी, अली नवाज़ सियाल, आफ्ताब आलिम, जहानज़ेब मेमण समेत ॿियनि केतिरनि ई बिल्डर्स तंज़ीम सां लाॻापियल शख़्सियतुनि जी भरपूर शिरकत रही।